मेरा एक दोस्त इनामी स्कीमों में हिस्सा लेता रहता है। छोटे बड़े कई इनाम बज़रिया कूड़ा अंदाज़ी इसके निकल चुके हैं। वो हर चीज़ के रैपर घर में महफूज कर लेता है। साबुन, चाय के डब्बे और बिस्किट वगैरह के रैपर, इस तरह बेशुमार अशिया के रैपर इसके घर में ज़ख़ीरे की सूरत में मौजूद रहते हैं। सिगरेट के खाली पैकेट भी वो जमा करता है। ये भी एक चस्का है। मुफ्त में मोटरसाइकिल, वॉशिंग मशीन, दीगर और छोटे बड़े इनामात वो ले चुका है। चस्का या आदत कोई भी हो, आदमी की हड्डों में पड़ जाए तो मुश्किल से जाती है। इनाम भी तोहफे का दर्जा रखता है। कबाड़ियों के पास कबाड़ का जो ढेर लगा होता है, इस ढेर में बहुत से नायाब कीमती रैपर पड़े रहते हैं। कबाड़ी इन रैपरों को अहमियत नहीं देते। एक तो ये वजह होती है कि वो पढ़े लिखे बहुत कम होते हैं। फिर डाक के लिफाफे भी स्कीम में हिस्सा लेने के लिए ख़रीदने पड़ते हैं। इनाम ना निकले तो तमाम भेजे गए लिफाफे ज़ाया हो जाते हैं। तीसरी अहम और बड़ी वजह ये होती है कि कबाड़ी वैसे भी अमीर होते हैं। इनका लाखों का कारोबार होता है। थाल में या थैले में नोटों के बंदर रख के वो औने पौने कबाड़ ख़रीदते हैं और जब कबाड़ का ट्रक भर के बेचते हैं तो लाखों रुपए हासिल होते हैं। ऐसी सूरत में इन्हें क्या ज़रूरत है कि वो स्कीमों में हिस्सा लें। इन्हें वैसे भी सर खुजाने की फुर्सत नहीं होती। लाखों का कारोबार और टैक्स से मुस्तशना काठ कबाड़ के ढेर को देख के गवर्नमेंट ऑफिसर इनकी तरफ मुतवज्जा नहीं होते। हालांकि कारोबारी नुक्ता नज़र और करोड़ों की आमदनी को मद्देनज़र रखा जाए तो कबाड़ियों पर टैक्स लागू होता है। खैर ये तो हुकूमत का काम है। बहर कैफ इनके मैले कुचले लिबास उनकी गुर्बत की अक्कासी करते हैं, इसलिए अभी तक वो टैक्स से बचे हुए हैं। कबाड़ी साफ़ सुथरा लिबास भी पहनते हैं। बात कबाड़ पर ख़त्म होती है कि काठ कबाड़ और नोटों के अंबार कब टैक्स के लिए इनकी तरफ तवज्जो देगी। हमारी सरकार एक रोज़ मौसम बड़ा सुहाना था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मैं और मेरा दोस्त एक सड़क के किनारे मटर गश्त करते हुए सैर के अंदाज में चले जा रहे थे। चौक बाज़ार से पहले दुकानों का सिलसिला शुरू हुआ तो चंद कबाड़ियों के अड्डे नज़र आए। सड़क के एक तरफ 2 कबाड़ियों के गोदाम थे, दूसरी तरफ 3 अड्डे थे। काठ कबाड़ का व्यापार जारी था। छान बूढ़ा रद्दी कागज़ लेने वाले चंद ठेलाबान कबाड़ तोल रहे थे। कबाड़ी कुर्सियों पर विराजमान तोले के सामान का हिसाब करके रकूम अदा कर रहे थे। एक जगह कबाड़ का बड़ा सा ढेर पड़ा था। इसके ऊपर मरूफ कंपनी का चाय का खाली डब्बा पड़ा था, बिल्कुल नवा नकोर फ्रेश, जिसकी कीमत गालिबन 190 रुपये थी। इस तरह के नए रैपर मेरे दोस्त के लिए किसी नेमत से कम नहीं होते थे। जब कोई कंपनी बज़रिया कूड़ा अंदाज़ी इनामात का अखबारात, रसाइल, टीवी के ज़रिए ऐलान करती थी, मेरा दोस्त फ़ौरन घर में मौजूद रैपरों या डिब्बों पर नाम, पता, शनाख्ती कार्ड नंबर, मोबाइल फ़ोन लिख के ड्रॉप बॉक्स में डाल देता था। बेचते तो कई लोग होंगे लेकिन इनमें मेरे दोस्त की एंट्री ज़्यादा होती थी, इसलिए कोई ना कोई इनाम इसके नाम निकल आता था। मुफ्त के इनाम याफ्तगान में शामिल होने का सबब बन जाते थे। रैपरों के हसूल के लिए दुकानों या जनरल स्टोरों से मुतल्लिका कंपनी की अशिया कीमतन ख़रीदने से बच जाता था और मुफ्त के जमा शुदा रैपरों से इनाम भी डिस्ट्रीब्यूटर्स या कंपनी से वसूल कर लेता था। इनाम देने वाली कंपनियां इस तरह के हेर फेर से वाकिफ़ होने के बावजूद इनाम याफ्ता शख्स को लाजमी इनाम से नवाजती है, क्योंकि इनकी कंपनी के रैपर पर यह तो लिखा नहीं होता कि ये सौदा ख़रीद के रैपर भेजा गया है या कचरे के ढेर से उठाया गया है। जिस तरह गवर्नमेंट का नोट कार आमद होता है, वो चाहे किसी को सड़क पर पड़ा हुआ मिले या तनख्वाह की मदद में मिले, हर दुकान पर वो नोट चलता है। इसी तरह हर कंपनी का रैपर भी मुस्तनिद होता है। आप दुकान से माल ख़रीद के खाली रैपर भेजें या कचरे के ढेर से उठाएं, रैपर कटा फटा और मशकूक मैला कुचैला ना हो तो आपकी एंट्री काबिल कबूल, वरना सारी मेहनत फजूल। मेरे दोस्त की तरह हज़ारों लोग मुफ्त के रैपर और साशे बेच के इनाम ले लेते हैं। आवाम की इस ज़िद्दा दिलेरी और हेरा फेरी पर अब कई कंपनियां होशियार हो गई हैं। अब या तो नए माल पर सितारे का निशान बना के वो ये शर्त रखते हैं कि सुनहरी सितारे वाला रैपर फौरी भेजें और कूड़ा अंदाज़ी के ज़रिए लाखों के इनाम हासिल करें, या फिर डब्बे में कूपन डाला जाता है। डब्बा खोल के कूपन निकालें और नाम, पता, शनाख्ती कार्ड नंबर लिख के पीओ बॉक्स नंबर पर भेज दें या डिस्ट्रीब्यूटर के पास कूपन जमा कराएं। इस स्कीम से मेरे दोस्त जैसे मुफ्त खोड़े पुराने बगैर निशान वाले रैपर भेजने से महरूम रहते हैं। यूँ कंपनी की सेल बढ़ जाती है
اور میرے دوست جیسے مفت خوڑے بھی چال بازی کا مظاہرہ نہیں کر پاتے۔ اس طرح انعام ملتا ہے صحیح حقداروں اور خریداروں کو۔ چائے کمپنی کا خالی ڈبہ دیکھ کر میرے دوست کی ریپر جمع کرنے والی رگ پھڑکی، وہ کچرے کے ڈھیر کی طرف بڑھا اور اس کے اوپر سے خالی ڈبہ اٹھا لیا۔ کباڑی کی نگاہ ادھر ہوئی تو اس نے آواز دی، انکل یہ ڈبہ رکھ دیں۔ کباڑی کی بات سن کے میرے دوست کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ عزت سب کو پیاری ہوتی ہے، بے عزتی کا سب کو ڈر ہوتا ہے۔ کباڑی کی آواز پر دوسرے کباڑی میرے دوست کی حالت اور بکلاہٹ سے لطف لینے کی خاطر میرے دوست کو تکنے لگے۔ میرے دوست کی غلطی یہ تھی کہ اس نے بلا اجازت یہ حرکت کی تھی، جو کباڑی کو ناگوار گزری۔ ڈبہ بھی معمولی تھا، کوئی قیمتی چیز نہ تھی، لیکن وہ کباڑی کا کباڑ تھا، اس کی ملکیت تھا۔ مالک کی مرضی معمولی بات پر ٹوک دے۔ کباڑی کی آواز اور دوسرے کباڑیوں کی توجہ نے میرے دوست کے اوزان خطا کر دیے۔ میرا دوست بلا کا عیار اور تیز ترار ہے۔ اچانک اس افسانہ سے نمٹنے کا اس نے حل تلاش کر لیا۔ عزت بچانا اور چکر چلانا اس کے لیے لازم ہو گیا تھا۔ اس نے کباڑی کو اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ کباڑی کرسی سے اٹھ کے اس کے پاس آ گیا۔ میں بھی دوست کے قریب جا کھڑا ہوا کہ دیکھوں تو اس معاملے کو وہ کیسے حل کرتا ہے۔ میرے دوست نے چائے کا خالی ڈبہ کباڑی کو دکھاتے ہوئے لفظ کمپنی کے نام پر انگلی رکھی اور کہا، یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ کباڑی پڑھا لکھا تھا، پینسل کاپی اس کے پاس تھی۔ اس نے میرے دوست سے کہا، جناب یہ سپریم لکھا ہوا ہے۔ میرے دوست نے دوسرا سوال کیا، اگر سپریم کا سپ ہٹا دیا جائے تو کیا بچے گا؟ کباڑی بولا، سپ ہٹانے کے بعد ریم بچے گا۔ میرے دوست نے کہا، ریم کی رے کے اوپر کاف لگا دیا جائے تو لفظ کیا بنے گا؟ کباڑی بولا، کاف لگانے سے لفظ کریم بنے گا۔ میرے دوست نے پوچھا، کریم اور رحیم یہ دو نام کس کے ہیں؟ کباڑی بولا، رحیم میرے چچا کا نام تھا اور کریم صاحب میرے والد کا نام تھا۔ میرا دوست بولا، غلط، بالکل غلط کہہ رہے ہو۔ انسانوں کے نام رحیم کریم نہیں ہوتے۔ اس فانی دنیا میں جتنے لوگوں کے نام رحیم کریم ہیں، ان کے ساتھ عبد لگتا ہے، یعنی عبد الکریم۔ عبد الرحیم یعنی رحیم کریم اللہ کے نام ہیں۔ یہ اس کے دو صفائی نام ہیں۔ رحمان بھی صفاتی نام ہے۔ جب والدین کسی بچے کا نام رحیم یا کریم رحمان رکھتے ہیں تو عبدل کا اضافہ کر دیتے ہیں۔ تمہارے والد کا نام عبد الکریم اور چچا کا نام عبد الرحیم ہوگا، یعنی رحیم کریم کے بندے۔ کباڑی بولا، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، ان کے نام عبد الکریم اور عبد الرحیم تھے۔ میرا دوست بولا، لفظ سپریم کا سپ ہٹاؤ، رے پر کاف لگاؤ تو لفظ کریم بنتا ہے۔ سپریم کے 3 لفظ ریم مقدس الفاظ ہیں، صرف کاف کی کمی ہے اور یہ مقدس حروف کباڑ پر پڑے ہیں۔ ایسے مقدس حروف کو کباڑ پر ڈال کے تم آرام سے کرسی پر بیٹھے ہوئے ہو، لفظوں کی بے ادبی کرنے کے تم مرتکب ہوئے ہو۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ تم مفت میں گناہ گار ہو رہے ہو۔ تم پر یہ لازم ہے کہ ایسے الفاظ کا احترام کرو، ان کو بلند جگہ پر ادب سے رکھو تاکہ تمہاری نیکیوں میں اضافہ ہو۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ کباڑی نے ہاتھ کے انگوٹھے سے اپنی پیٹھ کھجائی اور بولا، آپ درست فرما رہے ہیں، یہ میری غلطی ہے۔ آپ یہ ڈبہ لے جائیں اور کسی اونچی جگہ رکھ دیں تاکہ مقدس الفاظ کی بے حرمتی نہ ہو۔ میں نے واقعی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ ٹھیک ہے، اسے میں لے جاتا ہوں۔ آئندہ ایسی غلطی ہرگز نہ کرنا ورنہ گناہ گار ہوتے رہو گے۔ میرا دوست بولا۔ پھر اس نے کباڑی سے ہاتھ ملایا اور ہم آگے بڑھ گئے۔ میں نے رستے میں پوچھا، یہ سب کیا چکر ہے؟ میرا دوست بولا، میں یہ فلسفہ پیش نہ کرتا تو میری بے عزتی ہو گئی تھی۔ ظالم کا بچہ بڑا سیانہ بن رہا تھا۔ ڈبہ رکھ دو جی۔ ڈبہ واپس رکھنا میری بے عزتی تھی۔ ویسے میں نے اسے کچھ غلط نہیں کہا۔ مقدس الفاظ کا ادب کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ میرا دوست بولا اور میں سب کچھ سمجھ کے گردن ہلاتے رہ گیا۔ امید ہے ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ مزید آنے والی ڈیلی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں، اور ہمارے سوشل میڈیا پیجز کو جو کہ اسی نام سے ہیں، ہانی اسٹوریز ٹی وی کے
نام سے اس کو ضرور لائک کیجیے گا۔ ٹک ٹاک، سنیک ویڈیو، لائکی، فیس بک، انسٹاگرام ہر جگہ پر ہیں، اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز میں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔